लाहौर हाई कोर्ट में अब से कुछ देर पहले समाअत हुई है जो हमने जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को चैलेंज किया है जो ज़मान पाक के ऊपर जो हमला हुआ उसकी तहकीकात के लिए बनाई गई है। उसमें हमने मौक़िफ़ बुनियादी हमारा मौक़िफ़ तो ये है कि ज़िले शाह के जो कातिल हैं मोहसिन नकवी और उस्मान अनवर आईजी पंजाब और सीसीपीओ लाहौर वो कैसे तफ्तीश कर सकते हैं, यानी जो कातिल है वो खुद ही कैसे तफ्तीश कर सकता है मामले की। लिहाजा जो जेआईटी बनाई गई है वो गैर कानूनी है और असल में तो एक जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। जेआईटी तो होनी नहीं चाहिए। जिस किस्म के इस वक्त मामलात हैं कि पुलिस वालों ने कत्ल किए और पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, और जहां पे हमारी जो एफआईआर है उसकी रजिस्ट्रेशन के लिए भी प्रोसेस जो है वो चल रहा है जिसमें मोहसिन नकवी आईजी और सीसीपीओ मरकजी मुल्ज़म है। लिहाजा ये बड़ी एक अजीबोगरीब बात है कि जो बने हैं जो कातिल हैं वही जो है वो तफ्तीश करने पे लगे हुए हैं। ये एक प्रोपोजिशन जो है वो एक इंसाफ के ख़िलाफ़ है, लिहाजा इसको ख़त्म किया जाए। और दूसरा ये कि ये जो मुसलसल एंटी टेररिज्म एक्ट लगाया जा रहा है सियासी वर्कर्स के ख़िलाफ़, और आज तो आपने देखा कि दुनिया की एक बहुत ही जानी मानी जो ह्यूमन राइट्स के ऊपर काम करती है ऑर्गेनाइजेशन जो अमेरिकी प्रेसिडेंट कैनेडी के नाम के ऊपर उनकी जो बेटे हैं उनकी जो बेटी हैं वो चला रही हैं और उनका ख़ानदान उसको चला रहा है, वो उसने भी पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ऊपर आज अपनी स्टेटमेंट जारी की है। और दुनिया भर में ये बड़ा कंसर्न बढ़ता जा रहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त सियासी कारकुनों के साथ क्या हो रहा है। देखिए, जो पाकिस्तान में हुआ है सियासी कारकुनों के साथ इस एक साल में 25 मई गुज़श्ता साल के बाद वो पाकिस्तान की तारीख़ में उसकी मिसाल नहीं मिलती। यानी अरशद शरीफ जैसे जर्नलिस्ट को उठा के शहीद कर दिया गया, यहाँ पे टेलीविज़न चैनल्स को बंद कर दिया गया, जो क्रिटिकल सहाफ़ी थे वो मुल्क छोड़ के जाने के ऊपर मजबूर हो गए। 3500 से ज़्यादा तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो हैं उन्हें कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ी। यहाँ पे 10 साल से लेके 17 साल के बच्चों को उठाया गया, उन्हें टॉर्चर किया गया, उन्हें नंगा किया गया। मेन स्ट्रीम लीडरशिप को उठा के जो है वो बग़ैर वारंट्स के लेके गए। आज भी आप देखें अली अमीन गंडापुर के साथ क्या हो रहा है, एक अदालत से दूसरी अदालत, दूसरी अदालत से तीसरी अदालत, और पूरा हमारा निज़ाम इंसाफ जो है उसका मजाक उड़ाया गया है। और अब ये जो नया मुतालबा डिफेंस मिनिस्ट्री ने किया है कल सुप्रीम कोर्ट से, ये पाकिस्तान के आइन की बुनियादें हिलाने के मुतरादिफ है। डिफेंस मिनिस्ट्री क्या कह रही है, ख्वाजा आसिफ क्या कह रहा है, पाकिस्तान को फेडरेशन स्टेटस आप ख़त्म कर दें, यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बना दें। ये अयूब खान साहब का जो 1 यूनिट था वो पाकिस्तान में बहाल होने जा रहा है अगर ये डिफेंस मिनिस्ट्री की बात जो है वो मान ली जाए, क्योंकि पाकिस्तान के आइन का स्ट्रक्चर ये है कि सूबे अलहदा एंटिटी हैं, वफाक अलहदा एंटिटी है, और ये बुनियादी हमारे आइन का जो बुनियादी स्ट्रक्चर है उसमें शामिल है। और ये वो मुतालबा था जो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों में, जो सिंध में, ये एक बुनियादी मुतालबा था कि 1 यूनिट ख़त्म किया जाए और फेडरेशन बहाल की जाए। आज पाकिस्तान की डिफेंस मिनिस्ट्री, पीपल्स पार्टी और एएनपी, नून लीग की तो चूंकि कोई सियासी इस तरह की कोई उनका इशू ही नहीं है, ना ही उनकी कोई किसी किस्म के ऊपर, आपने माशाल्लाह वो वाहिद पार्टी है जिसकी कोई प्रिंसिपल के ऊपर कोई पॉलिसी आपको समझ ही नहीं आएगी कि इनकी क्या, इसलिए उनको छोड़ दें। पीपल्स पार्टी, एएनपी जो कोalition का हिस्सा हैं, जिनके नीचे है ये फेडरल इस वक्त डिफेंस मिनिस्ट्री, वो कह रही है आप फेडरेशन ख़त्म कर दें, 1 यूनिट बहाल कर दें। ये नाकाबिल कबूल होगा, खुसूसन छोटे सूबों को नाकाबिल कबूल होगा। और अगर आपने ये बुनियाद ही ख़त्म कर दी कि बलोचिस्तान के अंदर वो असम्बली नहीं तोड़ सकते जब तक इस्लामाबाद की असम्बली ना टूटे, सिंध के लोग अपनी असम्बली में इलेक्शन ही नहीं करा सकते जब तक पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में और सेंटर में ना हो, आपने तो आइन की बुनियादें हिला दी हैं ये एप्लीकेशन दे के।
اور جن لوگوں نے بھی چیف جسٹس صاحب کو یہ اپلیکیشن کی یہ تجویز دی ہے انہیں آئین کا پھر کوئی پتہ نہیں، انہیں فیڈریشن کے کانسیپٹس کا نہیں پتا، انہیں 1 یونٹ کا، انہیں پاکستان کی ہسٹری کا ہی نہیں پتا یہ اپلیکیشن جو موو ہوئی ہے۔ دیکھیں آپ آئین کے ساتھ جو اس وقت کھلواڑ ہو رہا ہے یہ بہت ہی ایک خطرناک بات ہے۔ آپ نے سپریم کورٹ کو یہ کہہ کے الیکشن کمیشن نے کہ ہم الیکشن نہیں کرا سکتے، تو پھر آپ اپنے دفتروں کو تالے لگائیں، گھر چلے جائیں۔ اگر الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے ہم الیکشن نہیں کرا سکتے، مجھے بتائیے الیکشن کمیشن کا پھر کام کیا ہے؟ ہم کروڑوں روپیہ نہیں اربوں روپیہ آپ پہ ضائع کر رہے ہیں۔ اب آپ نے کل کہا کہ نہیں وہ ہم ٹینڈر غلطی سے ہو گیا تھا، ڈان میں 100 ملین روپیہ ہم گھر پہ نہیں لگا رہے تھے، بٹ فیکٹ از آپ تو نئی گاڑیاں خرید رہے ہیں، آپ کے دفتروں میں دیکھتے ہیں جا کے ہر دفتر کے اوپر سیکیورٹی جو ہے وہ علیحدہ کھڑی۔ اگر آپ اتنے خوفزدہ ہیں کہ آپ عام آدمیوں کے ساتھ بات نہیں کر سکتے، باہر آپ نکل نہیں سکتے، 70-75 سال آپ کی عمر ہو گئی ہوئی ہے، اس لیے آپ نہیں لوگوں سے آنکھ ملا سکتے، اس لیے آپ کو شرم آ رہی ہے کہ آپ نے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کھلواڑ میں آپ حصے دار ہیں۔ کوئی الیکشن کمیشن دنیا میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم الیکشن نہیں کرا سکتے۔ کبھی آپ نے کبھی الیکشن کمیشن دنیا میں کسی الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ہم الیکشن ہی نہیں کروا سکتے؟ پاکستان کا الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے ہم الیکشن نہیں کروا سکتے، وزارت داخلہ کہہ رہی ہے کہ ہم سیکیورٹی نہیں دے سکتے، وزارت دفاع کہہ رہی ہے کہ جی وہ ٹیررسٹوں کا بڑا خطرہ ہے اس لیے ہم الیکشن نہیں کروا سکتے، وزیر اعظم اور فائنانس منسٹر کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہیں، اور پارلیمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہم چونکہ آ گئے ہیں اب ملک میں الیکشن ہی نہیں ہونے۔ یہ کیا نظام آپ نے ملک میں بنا دیا ہے؟ یہ کیا آپ سیدھا دیکھیے، سیدھی بات ہے، آپ ختم کریں پھر آئین کو، ماشاءاللہ لگائیں، لوگ دیکھ لیں گے۔ یہ آدھا تیتر آدھا بٹیر چل رہا ہے، لوگوں کی کمر ٹوٹ گئی ہے۔ IMF کا روز سن رہے تھے، 6 مہینے ہو گئے، آج سائن ہو رہا ہے، کل سائن ہو رہا ہے، آپ سے سائن ہی نہیں ہو رہا۔ آپ کا جو سارا سٹرکچر ہے، آپ کی جو لوگ ہیں جو یہاں پہ 20,000 روپے سے 1.5-2 لاکھ روپے تک کمانے والے لوگ ہیں، ان کی کمر ٹوٹ گئی ہے۔ آپ اپنے محلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو لوگوں کا احساس نہیں ہے، سرکاری تنخواہیں لے رہے ہیں آپ کو پتہ نہیں ہے اس وقت لوگوں کے لیے اپنے بچوں کو 2 وقت کا دودھ پلانا مشکل ہو گیا۔ جو بچوں کو موٹر سائیکل کے اوپر سکول چھوڑ کے آتے تھے وہ اب پیدل لے کے جاتے ہیں کیونکہ پیسے نہیں ہیں تیل بھروانے کے۔ پاکستان ایک بینکرپٹ ملک کے طور کے اوپر دیکھا جا رہا ہے، اور یہاں پہ ہماری جو ایلیٹ ہے اس کے للے تللے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ ایک دن الیکشن کرا دو، دوسرے دن نہ کرا دو، تیسرے دن اب پورا ملک سپریم کورٹ کو دیکھ رہا ہے۔ سپریم کورٹ ہی وہ دھاگا ہے جس سے پاکستان کی جمہوریت اس وقت بندھی ہوئی ہے، اور اگر آپ نے یہ دھاگا بھی توڑ دیا، پاکستان میں ہیومن رائٹس مکمل طور پہ آلریڈی ختم ہے، پاکستان میں معاشی حقوق پہلے ہی ختم ہے، پاکستان میں آئینی حقوق ختم ہے، اور اب یہ جو تھوڑا بہت ڈھکوسلا ہے کہ پاکستان میں کوئی آئین ہے یا قانون ہے وہ بھی مکمل طور پہ ختم ہو جائے گا، اور آپ ایک بہت بڑے گرداب میں پھنس جائیں گے، اور واحد حل پھر جو ہے وہ یہی ہوگا لوگوں کے پاس کہ وہ سڑک پہ نکلیں اور سری لنکا اور ایران کی طرز کے اوپر اپنے حقوق واپس لینے کی کوشش کریں۔ تھینک یو۔